अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। इस मुल्क में आज तमाम तर जो बहस हो रही है, जिस इशू पे हो रही है, हर इशू का लेना देना एट द एंड ऑफ द डे मुतलका फोरम से होता है। चाहे आयशा गुल अलई साहिबा की कंप्लेंट्स हों, मुतलका फोरम पे एड्रेस कराएं, टाइमली कराएं या नहीं कराएं, या 62-63 का इस्तेमाल हो और पैनमा फैसले के हवाले से तबसरे हों, वो भी अब जो है वो पब्लिक डोमेन में जो आ चुका है फैसला, पब्लिक इसके ऊपर अपनी राय भी दे रही है। मगर इसके साथ साथ यही बात हो रही है कि क्या ये सही फोरम से आया है, क्या इसमें आइन की धज्जियां तो नहीं अड़ाई गई। आपको दो बड़ी बातें बताएंगे। एक तो सियासी मसलहत ज़्यादा अहम है या ख़ानदानी रवायात। ये पिछले 48 घंटों से ये मौजू ज़ेर बहस है। आयशा गुल अलई साहिबा के इंकशाफात के बाद, एलिगेशंस के बाद वो मीडिया पे भी अभी तक आ रही हैं, उनसे क्रॉस क्वेश्चनिंग भी हो रही है। नेचुरली बहैसियत औरत सिंपथी भी है, तशवीश भी है हम सबको, क्योंकि अगर इतने गट्स फाइनली आए या दिल जिगरा इतना बड़ा किया कि इन इश्यूज़ को मंजर आम पर लाएं, तो नेचुरली उनको सपोर्ट भी करनी चाहिए। विक्टिम शेमिंग इस मुल्क में बहुत आम सी चीज़ है, पूरी दुनिया में ही है। बहरहाल हमें इस मुल्क में इस रवायत को बदलना होगा, जहनीत को बदलना होगा, मगर उसके साथ साथ ज़रूरत जो दरकार है वो उस एविडेंस की है, उन सबूतों की है जो अभी तक आयशा साहिबा मीडिया के सामने नहीं पेश कर पाई। इसके ऊपर भी बात होगी। और इससे बढ़ के आसमा जहांगीर साहिबा ने अभी आज ही एक बड़ी तहलका खेज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पूरे सिस्टम के ऊपर गुफ्तो शनीद की, तबसरा किया, और उनका ये मानना था कि इस एक फैसले से जिस तरह सिस्टम एक्सपोज हुआ है, उन्होंने अपनी ज़िंदगी में पहले कभी नहीं देखा। अदलिया से लेके, इस्टेब्लिशमेंट से लेके, पार्लियामेंट के ऊपर, तमाम तर इदारों के ऊपर उन्होंने खुल के अपनी राय का इजहार किया। मैं ज़रा से चीदा चीदा नुकात आपके सामने रख देती हूँ हर इदारे के हवाले से। आसमा बीबी ने जो कहा, एक तो इस मुल्क के अंदर जितने सिविलियन लीडर्स और सिविलियन वज़ीर आज़म जितने लाचार और बेबस होते हैं, वो कहती हैं कि इससे पहले इतना खुल के अंदाज़ा नहीं हुआ था। उसके बाद अदलिया के ऊपर भी वो खुल के बरसी। उन्होंने कहा ऐसा गैर मुनासिब फैसला नहीं देखा कि आइन की धज्जियाँ उड़ा दी गई हों। उनका ये भी मानना था साथ साथ कि कोई एक केस दिखा दीजिए कि जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने गरीबों के हकूक दिलवाए हों। सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 184(3) के तहत लोगों को हकूक दिलवाने का ढोंग ना रचाए। मजीद उनने अदलिया के बारे में कहा कि कभी इससे ज़्यादा आइन की तौहीन नहीं देखी और अब 17 लोगों को ये इख्तियार नहीं देना चाहिए और आपने इंसाफ की नशिस्त की तौहीन की है। उनका ये भी मजीद कहना था कि जब JIT की रिपोर्ट अभी आई नहीं तो एक जज ने अपना फैसला गॉडफादर से शुरू किया, जिससे तासुब की बू आती है। पूरे मामले में इस्टेब्लिशमेंट के पाँव के निशान वाज़े हैं। इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर भी खुल के बरसी हैं आसमा साहिबा। इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से उन्होंने बहुत सी बातें की। उनका ये भी मानना था कि जब जज पर जानिबदारी का इल्ज़ाम लगे तो उसे उसी वक्त बेंच से तो उठ जाना चाहिए, लेकिन सिसिलियन माफिया सियासतदानों को कहा गया काश कि आप असल माफिया के ख़िलाफ़ लड़ सकते। असल माफिया मकसद और इशारा उनका इस्टेब्लिशमेंट की तरफ था। उन्होंने कहा कि जज साहिबान आप तो लैंड माफिया के ख़िलाफ़ भी फ़ैसला ना दे सके। इशारा DHA की तरफ था जो आज तक एक वाज़े फ़ैसला ना आ सका। इशारा उन मिसिंग पर्सनस के केस के ऊपर भी था जिसकी वकालत वो खुद भी करती आई हैं। और पैनामा केस में इस्टेब्लिशमेंट के फुटप्रिंट साफ और वाज़े दिखाई दे रहे हैं। आज खुल के आसमा जहांगीर साहिबा ने यह कहा है, हमें लगा कि हीरों की बोरियां निकलेंगी मगर निकला सिर्फ इकामा। उनका ये भी मानना था कि अगर फ़ौज सियासत में आएगी तो हम बोलेंगे और आप सरहदों पे रहेंगे तो हम यकीनन आपके नगमे गाएंगे। पार्लियामेंट में दिफाई बजट क्यों नहीं ज़ेर बहस आता? आर्टिकल 184(3) के तहत गरीब लाचार अवाम के हकूक़ के लिए इस्तेमाल किया जाता आज तो फिर बात होती। मज़ीद जज साहिबान के ऊपर वो मज़ीद भी बोली, इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, जजेस के ऊपर, जिस तरह मैं आपको कह रही हूँ। ये सारी बातें इस पे आज गौर व फिक्र करेंगे क्योंकि उनको महसूस हुआ कि इन जजेस को बहरहाल जो तनख्वाह है वो भी हम ही देते हैं, सो ये हमारा हक है कि हम सवाल उठाएं और जवाब तलब करें। हमारे आर्मी चीफ अभी जुमा 8 दिन ही रिटायर नहीं हुए थे कि उन्होंने सऊदी अरब में नौकरी ले ली। और आसमा जहांगीर साहिबा के नज़दीक इससे बड़ा कोई मसला नहीं है कि साबिक आर्मी चीफ किसी दूसरे मुल्क की नौकरी करें। नाज़रीन, ये सारे वो इस सिस्टम की पेचीदगियाँ हैं, कमज़ोरियाँ हैं जो बहरहाल मौजूद हैं, इससे कोई इनकारी नहीं हो सकता। और एक दफ़ा जब फैसला आ जाए तो वो पब्लिक डोमेन में आ जाता है, हर एक का राइट होता है, हक होता है उस पर तबसरा करे। मगर आज हम ये भी ज़ेर बहस लाएंगे कि आसमा जी, क्योंकि ये बयानात जिस शख्सियत की तरफ से आ रहे हैं तो
بیانات میں اور ان تبصروں میں وزن بہت ہے. کتنی صداقت ہے, کتنی سچائی ہے, یا کس حد تک شاید غلط ریڈ کیا ہے اس ایشو کو؟ ہم بات کریں گے ڈاکٹر منزہ حسن صاحبہ سے, سینئر رہنما ہیں تحریک انصاف کی. ہمارے ساتھ سینیٹر ستارہ ایاز صاحبہ ANP کی سینئر رہنما ہیں. عظمیٰ بخاری صاحبہ ہمیں جوائن کریں گی, نون لیگ سے تعلق رکھتی ہیں. نصرت سحر عباسی صاحبہ سینئر مسلم لیگ فنکشنل کی رکن ہے. تمام تر خواتین ہیں, اعلیٰ عہدوں پہ فائز ہیں, ووکل ہیں. آج بات ضرور کرنی ہے ہمیں کہ ہم کدھر وہ لائن ڈرا کریں جدھر عورتوں کی عزت بھی جو ہے وہ انشور ہو, مگر ایٹ دا سیم ٹائم کوئی ایکسپلوئٹ نہ کرے the fact that you are a woman and that you can get away with everything. مگر سٹارٹ میں آسمہ صاحبہ کی باتوں سے کروں گی. ہمارے ساتھ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب ہیں اور جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب ہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. میں جسٹس صاحب آپ سے آغاز کروں گی. جج صاحب مجھے یہ فرمائیے گا کہ آسمہ بی بی کا آج یہ کہنا کہ اس سے پہلے اتنا بدبودار فیصلہ نہیں دیکھا, اور ان کا یہ بھی ماننا کہ سپریم کورٹ نے آرٹیکل 184(3) کے تحت لوگوں کے حقوق دلوانے کا ڈھونگ رچایا اور اب اسے روک دینا چاہیے, کیونکہ غریبوں کے حقوق دلوائے ہوں تو بات کی جاتی, اور ایسا غیر مناسب فیصلہ انہوں نے زندگی میں نہیں دیکھا. آئین کی دھجیاں اڑا دی گئی ہیں. آپ کس حد تک متفق ہیں؟ دیکھیے, یہ خیر آسمہ جو ہیں وہ زیادہ ایموشنل ہو گئی اس پر, اور انہوں نے ایسے الفاظ استعمال کیے جو شاید نہیں کرنے چاہیے تھے. لیکن جس طرح کہ آپ نے شروع میں کہہ دیا تھا کہ ایک دفعہ آرڈر پاس ہو جاتا ہے, ججمنٹ پاس ہو جاتی ہے, تو وہ پبلک ڈومین میں آ جاتا ہے. تو اس پہ کامنٹ کرنا کوئی غلط کام نہیں ہے. اس سے ایگری کرتے ہیں یا نہیں ایگری کرتے ہیں, اس میں بالکل آپ کو پورا رائٹ ہے. صرف آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ کسی جج کے انڈیویجولی کسی جج کے خلاف بات کریں, اس صورت میں پھر وہ غلط ہو جاتا ہے. تو اس میں تو کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن یہ کہنا کہ فیصلہ بدبودار ہے, یہ میرے خیال میں جیسے میں نے کہا ایموشنل بات ہے. یہ ضروری بات ہے, یہ تو خیر مانی ہوئی بات ہے کہ انفارچونیٹلی یہ جو 3 ججز نے جو فیصلہ کیا اس میں جو حالانکہ مواد تو ان کے پاس بے پناہ تھا, وہ اس بیسس پر بھی یہ فیصلہ کر سکتے تھے, لیکن جو ایکچوئل فیصلہ جو کیا انہوں نے وہ صرف وہ اقامہ یا وہ تنخواہ جو انہوں نے نہیں دی, اس کو ریسیویبل ایسٹس, ریسیویبل جو انکم تھی اس پہ تصور کیا, اس کو ایسٹ ڈکلیئر کر دیا, اس بیسس پہ کر دیا. تو میرے خیال میں اس کی وجہ سے یقیناً عام طور سے لوگوں کے دل میں یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس چھوٹی سی بات پہ کیسے کیا اور کیوں کیا. تو اس پہ یقیناً جج صاحب ایک سوال ہے آپ سے ایشوز کے اوپر, کیونکہ 2 باتیں کی ہیں واضح طور پہ آسمہ صاحبہ نے. ایک تو تعصب کی بات کی ہے اس بینچ کے حوالے سے کہ فیصلہ دینے سے پہلے ہی جب آپ گاڈ فادر سے آغاز کرتے ہیں تو ادھر ہی آپ کا باعث دکھائی دیتا ہے, اور دوسری بات انہوں نے کہی اس فیصلے سے واضح طور پہ اسٹیبلشمنٹ کی بو آ رہی ہے, اسٹیبلشمنٹ کے فٹ پرنٹس واضح دکھائی دے رہے ہیں. آپ کس حد تک متفق ہیں؟ جی, پہلی بات تو یہ کہ جو گاڈ فادر وغیرہ کی بات ہے, دیکھیے وہ کھوسا صاحب جو ہیں, ہر جج کا اپنا اسٹائل ہوتا ہے, اور کھوسا صاحب کا اسٹائل ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ وہ کچھ لٹریری انداز کی ججمنٹ دیتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا وہ جب یوسف رضا گیلانی کے خلاف ججمنٹ آئی تھی تو انہوں نے اس میں خلیل جبران کی پوری پوئم ڈال دی تھی اس کے اندر. تو ان کا یہ سٹائل ہے, تو ہر جج کا اپنا سٹائل ہوتا ہے. ان کا یہ سٹائل ہے کہ وہ کتابوں کا ریفرنس دیتے ہیں. انہوں نے اپنی ججمنٹ میں مرچنٹ آف وینس کو بھی کوٹ کیا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا, اس میں شیکسپیئر کے مرچنٹ آف وینس سے انہوں نے کوٹ کیا ہے. تو ان کا سٹائل ہے. تو یہ But you think that does not necessarily translate into bias? نہیں, not at all. یہ جسٹ ٹو سے دیٹ گاڈ فادر کو کوٹ کرنے کے مطلب یہ تو نہیں کہ وہ ان کو آپ نے گاڈ فادر کہہ دیا. میرے خیال میں دس وڈ بی اسٹریچنگ اٹ ٹو فار. یہ تو کوئی بات نہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب 17 لوگوں کو یہ اختیار نہ دیں کہ وہ کہ اتنا زیادہ اختیار, اتنی زیادہ پاور 17 لوگوں کے پاس محدود نہیں ہونی چاہیے. یو آر اے جج, ڈو یو اگری؟ دیکھیے, میں تو کبھی بھی اس فیور میں نہیں تھا کہ سپریم کورٹ اس پٹیشن کو ایکسیپٹ کرے. جب یہ شروع میں فائل ہوئی تھی پٹیشن, میرا تو ویو یہی تھا کہ سپریم کورٹ کو ایکسیپٹ کرنا ہی نہیں چاہیے اس پٹیشن کو. اور ان کو جیسے انہوں نے کیا شروع میں, آپ کو یاد ہوگا جب رجسٹرار کے سامنے یہ گئی تھی تو رجسٹرار نے اس کو ریجیکٹ کر دیا یہ کہہ کے کہ یہ فریولس پٹیشن ہے, لیکن بعد میں پھر اس کو ایکسیپٹ کر لیا. میرے خیال میں چونکہ اس زمانے میں انہوں نے وہ اسلام آباد پہ حملہ ہو رہا تھا, یہ کیا ہو رہا تھا, مارچ ہو رہی تھی, تو وہ کنفیوژن کیوس پھیل رہا تھا, تو شاید انہوں نے ایز اے میٹر آف ایکسپیرینس ہی سمجھا ہوگا کہ معاملہ ڈیفیوز ہو جائے گا
اگر ہم اس کو سننا شروع کریں گے. ان کو شاید معلوم نہیں تھا کہ کس حد تک یہ پہنچ جائے گا کیس, تو اس وجہ سے انہوں نے کر لیا. لیکن میرا تو ویو یہی ہے کہ اس طرح کی پٹیشنز کو سپریم کورٹ کو ایکسیپٹ کرنا ہی نہیں چاہیے, ان کو اس میں ہاتھ ڈالنا ہی نہیں چاہیے. ان کا کام یہ ہے ہی نہیں, یہ کام پارلیمنٹ کا ہے. اٹ از ناٹ فار دی جوڈیشری ٹو ڈیسائیڈ آل دیز تھنگز. اینڈ سر, آپ سے آخری سوال یہ کہ آپ کو لگتا ہے کہ اس ادارے نے 184 کے تحت عدالت عظمیٰ نے کبھی بھی غریبوں کو ریلیف نہیں دی, اور جس طرح وہ کہتی ہیں اب یہ ڈھونگ رچانا بند کر دیجئے, آپ اتفاق کرتے ہیں کہ واقعی کبھی غریبوں کو ریلیف نہیں ملی؟ مفاد عامہ میں یہ کیس سنا گیا. نہیں, یہ تو کئی دفعہ ریلیف ملے ہیں غریبوں کو. میں جانتا ہوں بہت سے کیسز ایسے ہیں جس میں کئی عورتوں بیچاروں کو ان کو گھر سے مار کے بھگا دیا گیا تھا, اور وہ آنر کلنگ والے کیسز, اسکریم کیسز بھی نوٹس لیے تھے سپریم کورٹ نے. 184(3) میں ان کو ریلیف دیا انہوں نے. اور ابھی بھی ریسنٹلی ہمارے پریزنٹ چیف جسٹس صاحب جو ہیں, انہوں نے کئی 2-3-4 ایسی نوٹسز دی ہیں. مثلا وہ ایک لڑکی جو جس کو نوکر رکھا ہوا تھا گھر پہ, اس کو ٹریٹمنٹ کیا جا رہا تھا, اور بہت سی چیزیں اس میں نوٹس لیے. ریلیف یقیناً ملتا ہے, لیکن چونکہ وہ اتنی اس کی میڈیا میں اتنی اس کی ویلیو نہیں ہوتی, تو اتنی آپ اس کے متعلق سنتے نہیں ہیں. لیکن اگر وزیر اعظم کو نکالا جاتا ہے تو ساری دنیا سنتی ہے. سو لاسٹلی سر, آپ نے بس ہاں میں نہ میں جواب دینا ہے, دین آئی تھینک یو. آپ کو لگتا ہے غیر مناسب فیصلہ تھا یا نہیں تھا؟ نہیں, میں تو یہ نہیں کہوں گا غیر مناسب فیصلہ, میں یہ کہوں گا کہ اس میں یقیناً کمی ہے, اور وہ میں نے پوائنٹ آؤٹ کر دیا. اور آپ کو نہیں لگتا کہ اس فیصلے سے آئین کی دھجیاں اڑائی گئی ہیں؟ جی نہیں, بالکل بالکل نہیں لگتا, ریویو ہو سکتی ہے. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ جسٹس رائد شائخ عثمانی صاحب تھے, ویری ہائیلی ریسپیکٹڈ ان دا جوڈیشل کمیونٹی. سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی رہ چکے ہیں. بہت بہت شکریہ. امجد شعیب صاحب, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جنرل صاحب, آپ کے ادارے کے حوالے سے بھی بڑے تبصرے آئے ہیں. اس فیصلے سے واضح اسٹیبلشمنٹ کے فٹ پرنٹس بھی دکھائی دے رہے ہیں, اور اسٹیبلشمنٹ کی بو بھی آ رہی ہے. جی, پہلے جو شائخ عثمانی صاحب نے باتیں کی ہیں, میں اس میں صرف 2 چیزوں سے ڈس ایگری کرتا ہوں, باقی تو ساری باتیں ٹھیک ہیں. وہ فرما رہے تھے کہ یہ ایسی چیزیں پارلیمنٹ میں حل ہونی چاہیے تھی. جی, جہاں فوجداری مقدمات ہوتے ہیں, کسی نے قتل کر دیا, کسی نے کوئی اغوا کر لیا, کسی نے پاکستان تعزیرات کے تحت فنڈز گبن کر لیے, وہ سارے مقدمات جو ہیں وہ لازماً پارلیمنٹ حل نہیں کر سکتی, اس کے پاس میکنزم نہیں ہے. یہ قانونی مسئلے ہیں اور یہ عدالتوں میں جاتے ہیں. اگر نیب میں چلا جائے کیس, وہ بھی بالآخر عدالت میں لے کے آتے ہیں تحقیقات کے بعد. تو ایک تو اس کا قصہ یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب ادارے برباد کر دیے جائیں, نہ ہر ادارے میں ایک ظفر اعجازی بٹھا دیا جائے, اور اندر اپنے ٹاؤس بٹھا دیے جائیں جو انکوائری نہ چلنے دیں. FIA غارت ہو گیا, نیب غارت ہو گیا, اس کے فاتح پڑھ لیے, تو پاکستان کے عوام کو عدالت میں جانے کا بھی اس سے واپس لے لیے جائے, کدھر جائیں وہ؟ بالآخر ان کے لیے کوئی دروازہ تو کھلا ہونا چاہیے. پارلیمنٹ تو ایگری نہ کرے صرف اس بات پہ بھی کہ TORs بن جائیں, اور عوام ذلیل و خوار ہوتے رہے, ان کا پیسہ لٹتا رہے. کیا ہم نے ووٹ دے کے کتے کو ہاتھ لگا دیا کہ اب دوبارہ ہم پوچھ نہیں سکتے کسی سے کہ بھائی تم پیسے کھا رہے ہو یا تم غبن مچا رہے ہو؟ یہ تو ہو نہیں سکتا نا, کہ آخر کہیں تو جواب دہی ہوگی. اور پھر اگر عدالت کے دروازے بھی آپ بند ہو گئے, کیونکہ آسما صاحبہ یہ فرماتی ہیں, تو اس کے بعد اس کا مطلب پاکستان کے 20 کروڑ عوام, ان کے لیے تو رستہ ہی نہ رہا. میں بڑی نہیں, ان کے گلے شکوے پارلیمنٹ سے بھی ہے نا سر. وہ کہتے ہیں اس پارلیمنٹ کی بے توقیری کی ہے سیاستدانوں نے, بہرحال 62-63 اس سے نہیں نکالا, اس کو فعال نہیں کیا, اس کو متحرک نہیں کیا. So she stated that as well. میں ساری بات پہ آتا ہوں. دیکھیے, میں بڑا احترام کرتا ہوں آسما بہن کا بہت ساری چیزوں پہ, لیکن ہیومن رائٹس کے معاملے میں جس طرح انہوں نے کام کیا, کیا آج کشمیر کی ہیومن رائٹس پہ کبھی بولی ہیں وہ؟ ہمارا دکھ وہ ہے. مگر جنرل صاحب, I'll request you کہ ایشوز پہ رہیں. Let's not get to ان کا ٹریک ریکرڈ کیا ہے خدمات کا اور آپ کا کیا ہے. ایشوز, کیا پارلیمنٹ میں ڈیفنس بجٹ کو زیر بحث آنا چاہیے, کھل کے آنا چاہیے؟ جی سر. کیا پھر دہرائیے. میں کہہ رہی ہوں ان کے ایشوز جو انہوں نے ہائی لائٹ کیے ہیں, پارلیمنٹ میں ڈیفنس بجٹ کو زیر بحث لانا چاہیے. انہوں نے ایشو کیا ہے اصل جو لینڈ مافیا ہے اس ملک کا, DHA کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کیس کے اوپر. آپ کو پتہ ہے کیانی صاحب کے بھائی کا کیس ہے, انریزولوڈ ہے آج تک. ملک ریاض صاحب کا کیس ہے, ہاتھ نہیں کوئی ڈالتا, تگڑے لوگ ہیں. فوج کے جدہ کیس ہوتے ہیں, مسنگ پرسنز کیس ہیں. یہ تگڑے فیصلے تو عدلیہ نے نہیں سنائے. پھر ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ کل کو اگر MI اور ISI کے بندے ہم سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں ڈال دیں گے تو جج صاحبان کو کیسا فیل ہوگا. What do they have to do with a criminal investigation?
یہ بالکل بالکل لفظ چیز ہے. پہلی بات یہ مجھے ایک نام دے دیں کہ فلاں سیاستدان کو کرپشن پہ سزا ہوئی. کرپشن پہ اگر ایک بھی سیاستدان کو سزا ہوئی ہے تو میں بالکل ہر بات ماننے کو تیار ہوں کہ واقعی بڑی سیاستدان کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے. اور سیاستدان اس ملک میں بگاڑ کی جڑ ہے. جب آتا ہے ڈکٹیٹر تو اس کو بھی سہارا یہ دیتے ہیں, پھر وہ اگلی دفعہ صاف ہو کے دوسرے کے ساتھ مل جاتے ہیں. اگر یہ نہ ملے کسی ڈکٹیٹر کی ضرورت ہے کہ وہ آگے چل سکے. واو سر, مشرف نے بھی آج لنڈن میں بیٹھ کے یہی انٹرویو دیا ہے کہ سیاست دہانی بگاڑ کی جڑیں, اور مجھے تو عوام نے بلایا تھا تو میں نے شب خون مارا. تو مجھے تو 2017 میں بھی آپ یہ بات کر رہے ہیں سر, تو مجھے تو غم اور دکھ لگا ہوا ہے. مگر اگر آپ مجھے اجازت دیں جنرل صاحب, اسٹے ود می, میں آپ کو جنرل صاحب میں آپ کو اگر نواز شریف مشرف کو نہ نکالتا تو مشرف نے اس کو ہاتھ نہیں لگانا تھا. مشرف غلط کہہ رہا ہے. اچھا ایک سیکنڈ سر, ایک وقفہ لے لیں, میں آپ کو جانے کی اجازت نہیں دے رہی, آپ میرے ساتھ ہی رہیں گے. I need to include my panelists as well. We're going to go on a very short break. Stay with us on News Eye. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. میرے ساتھ جنرل امجد شویب صاحب موجود رہیے گا. عظمیٰ بخاری صاحب آپ کی جانب آتی ہوں. سیاستدان ہی بگاڑ کی جڑ ہیں, آج یہ جنرل صاحب کا بھی کہنا ہے. لوکل ہمارے جو ہمارے پاس اویلیبل ہے جنرل صاحب, ان کا بھی, اور جو ایک باہر بیٹھے ہوئے ہیں جن کو آپ نے باہر بھیجا آپ کی حکومت نے, ان کا بھی یہ ماننا ہے. انہوں نے ایک انٹرنیشنل انٹرویو دیا ہے کہ مجھے تو عوام نے بلایا تھا اور بگاڑ سیاستدان ہے اس ملک کی. دیٹ بینگ سیڈ, آپ نے آسما جہانگیر صاحبہ کی آج پریس کانفرنس بھی سنی. ان کو واضح فٹ پرنٹس اور بو آ رہی ہے اس فیصلے, پینما فیصلے میں اسٹیبلشمنٹ کی. I would like your comments. تھینک یو مہر. میری گزارش ہوگی کہ صرف مجھے 2-3 پوائنٹس میک کرنے کی اجازت دیجیے گا. پہلی تو بات یہ ہے, بڑی محترم ہے امجد شویب صاحب, لیکن ابھی جو انہوں نے کمپیریزن ڈرا کرنے کی کوشش کیا ہے, سیاستدان کو کبھی سزا نہیں ملی, اور میرا ان سے سوال یہ ہے کہ اس ملک میں سب سے زیادہ حکومت تو جنرلز نے کی ہے. ان نے کئی دفعہ آئین توڑا, انہوں نے کئی دفعہ ایمرجنسیز لگائیں, لوگوں کے فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں وہ ضبط کیے. اس میں سے کس کو سزا ہوئی آج تک؟ اس میں سے کس نے آج تک کسی کو جواب ملا؟ آپ کی تو اکاؤنٹیبلٹی بھی انڈر دا کارپٹ ہو جاتی ہے. ہمیں تو یہ بھی پتہ نہیں چلتا کہ ہوا کیا. اور آپ کے ایک وہ ہمیں یاد ہے NICL کے اندر بھی 6 جنرلز کا کیس تھا, اور وہ کتنی بڑی اماؤنٹ تھی, اور پتہ نہیں چند کروڑ روپے کی ان کو جو ہے وہ سنا ہم نے, ایک چھوٹی سی خبر لگی تھی کہیں. میری گزارش یہ ہے, جب مشرف یہ کہے مہر کہ میرے آنے کی راہ ہموار ہو گئی ہے, تو پھر سوچنے پہ مجبور ہوتا ہے انسان کہ کیا نواز شریف جو ہے اس کو جانے کا کوئی پلان بنایا گیا, تیاری کی گئی کہ وہ چلا جائے تاکہ تمہاری راہ ہموار ہو جائے. میں سمجھتی ہوں کہ ہم جو سمجھتے تھے کہ پاکستان میں جمہوریت کی راہ ہموار ہو گئی ہے, ہم نے جو ماریں کھائی تھیں, ہم نے جو جیلیں کاٹی تھیں مشرف کے دور میں, وہ شاید اب وہ معاملہ درست ہو گیا, لیکن ابھی مجھے نہیں لگتا کہ ہم وہاں پہنچے ہیں. 184(3) میں تو سموسے کے اوپر بھی بات ہوئی, اس کے اوپر بوتلوں پہ بھی بات ہوئی, آپ کو یاد ہوگا, یہ بھی کیسز وہاں پر آئے. لیکن مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا ایز اے لا اسٹوڈنٹ, میں آصف سعید کھوسہ صاحب سے میرے استاد رہے ہیں کانسٹیٹیوشن کے میرے لا کالج میں, مجھے انہوں نے سیپریشن آف پاورز پڑھائی تھی, انہوں نے فنڈامنٹل رائٹس پڑھائے تھے. لیکن مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ بلیکس لا ڈکشنری, جس کو وہ کہا کرتے تھے کہ آپ پاکستان کے قوانین میں اگر آپ کو انٹرپریٹیشن چاہیے تو آپ اس کی ڈیفینیشن دیکھ سکتے ہیں, لیکن انکم ٹیکس آرڈیننس جو ہے اس کو آپ پڑھیں نا, اس کی سیلری کی ڈیفینیشن ہے اس کو آپ دیکھیں نا, لیکن بلیکس لا ڈکشنری جو ہے اس کو آپ کوٹ کر کے وزیر اعظم کو نااہل قرار دیں, تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ کو یہ آخر یہ جو 184(3) کی جو وہ چیف جسٹس آف پاکستان عمران خان کے کیس میں کہہ رہے ہیں ایسا ہو نہیں سکتا, اور یہ 184(3) جو ہے اس کے تحت ہم نااہل قرار نہیں دے سکتے. پرائم منسٹر کو تو دیا گیا, اس میں آپ کیوں نہیں دے سکتے؟ اور یہ اس کی بڑی لمیٹڈ افیئر ہے. اس ابھی تک کہیں پہ بھی مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا, آج تک جتنے پارلیمنٹیرین جعلی ڈگری کے اوپر, ایسٹ ڈیکلیریشن کے اوپر یا کبھی بھی کہیں بھی نااہل ہوئے ہیں, وہ کبھی 184(3) کے تحت ڈائریکٹلی سپریم کورٹ میں نہیں ہوئے, بیکاز اس کے بعد مہر اپیل کی گنجائش نہیں ہے. اب یہ جو کچھ ہونے جا رہا ہے کہ آپ نے اگر ہر کام خود کرنا ہے تو سزا بھی آپ اسی وقت خود سنا لیتے نا, نااہل تو آپ نے کر دیا تھا. یہ باتیں اتنی سمپل نہیں ہیں. جب جو ٹیکس نہیں دیتے وکیل حضرات
اور ان کو آپ جج لگا دیتے ہیں, اور جو جج پی سی او کے تحت حلف لیتے ہیں وہ کل کو مجھے صادق اور امین ڈکلیئر کریں گے, میرا سوال تو پیدا ہوتا ہے. مجھے تو پھر پوچھنا پڑے گا کہ صادق اور امین پھر اس ملک میں سب سے زیادہ تو ان لوگوں کو ہونا چاہیے جو اس ملک کی حفاظت کرتے ہیں اور جو اس ملک میں فیصلے, جن کے پاس انصاف کا ترازو ہے, ان کے اوپر بھی صادق اور امین کیوں نہیں اپلیکیبل ہو سکتا. یہ سوالات ہیں جن کے جوابات ہمیں چاہیے. بہت ویلڈ پوائنٹس ہے سینیٹر صاحبہ, اور کل آپ کی لیڈر رضا ربانی صاحب نے, چیئرمین آف سینٹ نے کل کہا کہ انٹر ڈائلاگ کی ضرورت ہے عدلیہ, ایگزیکٹو اور ملٹری بیوروکریسی کی. یہ سارے پوائنٹ جو ابھی عظمیٰ نے بھی اٹھائے ہیں, اس سے پہلے رانا ثناءاللہ جیسے لوگ یہ فکس میچ بھی کہہ چکے ہیں اس فیصلے کو. یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی ایک فیصلہ جس سے ایک واضح مزید مجھے لگتا ہے حالات میں بہتری آنی چاہیے تھی. اتنی پولرائزیشن ہو گئی ہے کہ ہم ایک بار پھر بات کر رہے ہیں فکسڈ میچز کی, اسٹیبلشمنٹ کے فٹ پرنٹس کی. ڈو یو تھنک وی نیڈ دیٹ انٹر ڈائلاگ ٹوڈے؟ دیکھیں, ایک تو سب سے پہلے میں جنرل صاحب کی بات جو انہوں نے کی کہ جی میں بہت عزت کرتی ہوں ان کی, اکثر ہمارے آپس میں پروگرامز بھی ساتھ کیے ہیں, لیکن وائی اونلی پولیٹیشینس؟ جی کیوں آپ صرف پولیٹیشینس کو, کیا وہ پولیٹیشین باہر سے امپورٹ ہو کے آئے ہیں؟ دے آر فرام دس پاکستان. اور کیا سارے کے سارے خراب ہیں؟ ہر جگہ پہ اچھے اور برے لوگ ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ سارے کے سارے پولیٹیشینس اچھے ہیں, لیکن یہ کہنا کہ سارے کے سارے خراب ہیں, دس از ناٹ رائٹ. آئی تھنک اور عظمیٰ پوائنٹ ویری ویلڈ, صادق اور امین کے پیمانے پہ جج صاحبان اور جنرل. اور دوسری بات یہ کہ آپ جب پارلیمنٹ اور آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں اور جمہوری حکومتوں کی بات کرتے ہیں تو پارلیمنٹ شوڈ بی اسٹرانگ, اور پارلیمنٹ کو سارے اختیارات دینے چاہیے. ہم لوگ بہت واضح, جب یہ پاناما کا یہ چیز آئی تھی تو ہماری پارٹی کی طرف سے بہت واضح ایک آیا تھا کہ پارلیمنٹ کے اندر اس کو حل کرنا چاہیے. یہ پارلیمنٹ اگر اسٹرانگ ہوگی تو آپ کی یہ جو آج آسما جہانگیر صاحبہ کی جو آئی ہیں ساری کہ جی اگر فوج بارڈرز پہ ہوں گے, اگر پارلیمنٹ سٹرانگ ہوگی, اگر پارلیمنٹ کے پاس اختیارات ہوں گے تو آپ کا یہ سارا نظام صحیح ہوگا. دیکھیں یہ ساری چیزیں نہیں, ہم نے خود لینا ہوگا. پالیٹیشینز شوڈ اسٹینڈ اپ, اینڈ پارلیمنٹ کو ہم نے سٹرانگ کرنا ہے. دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ڈیفنس کا بجٹ نہیں آ رہا, کس نے اس چیز کو اٹھایا ہے آج تک؟ میں خود پچھلے دور حکومت میں بار بار یہ کہا تھا, نظر ثانی کتنے لوگوں کو کارگل کی انکوائری بھی کرنے چاہ رہے تھے. دیکھیں ساری انکوائریز ہوگی, آپ بالکل لے کے آئے, آپ کی حکومت نے اس کو پبلک کرنا ہے نا. ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر دیکھیں جس وقت مہر جب ہم نے کہا کہ پارلیمنٹ کے اندر پاناما کے کیس کو آپ کیوں حل نہیں کر رہے ہیں, پارلیمنٹ کے اندر جب آپ جوڈیشری کو لے کے جا رہے ہیں پھر جوڈیشری کو آپ مانیں, وہ تو جوڈیشری جو فیصلہ دے گی وہ آپ کی سپریم جوڈیشری ہے. ہم لوگ نہیں دیکھیں, ہمارے بھی تحفظات ہیں, ہمارے بھی تحفظات ہیں اس فیصلے پہ, لیکن ہم نے ماننا ہوگا اس لیے کہ دیٹ از سپریم جوڈیشری. اگر ہم اس کو بھی نہیں مانتے ہیں تو پھر ہم کیا ہیں, ہم کس چیز کو مانے؟ ہم پارلیمنٹ کو نہیں مان رہے. ہم لوگ نے بھی کہا میں اس فیصلے کو نہیں مانتا. ہم نے کہا کہ ریزرویشن دیکھیں ہماری نہیں, ہماری ہے. دیکھیں ہم یہ نہیں کہہ رہے, ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بھی ان کی جماعت ہم تو سب سے زیادہ, میں سب سے زیادہ پرسنلی میں سب سے زیادہ میں اس وقت ٹارگیٹ ہوں. اگر آپ مجھے اجازت دیں میں ڈاکٹر صاحبہ کو بھی انکلوڈ کر لوں. I know it's a very بہت پیشنیٹ ٹاپک ہے یہ, and I really respect all of you. Step by step ڈاکٹر صاحبہ, اس ملک میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں تو ہم صفحہ بدل دیتے ہیں جب فوجیوں کے احتساب کی بات آئے. ڈیفنس سیکرٹری اتنے دھڑے سے موقف لیتا ہے کہ سارے چپ ہو جاتے ہیں, اس نے آنا ہے نہیں آنا, کیا اٹھانا ہے. وہ انفارچونیٹلی جس کو عظمیٰ صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ پارلیمنٹ کو اسٹرانگ ہونے نہیں دیتے, کوئی ہونے نہیں دیتا یا خود نہیں کرتے آپ لوگ؟ دیکھیں مہر, اب لیٹس جو ہے فیکٹس ہیں نا ان پہ بات کرتے ہیں. اب یہ جس وقت پاناما کا کیس آیا تو ہم نے سب سے پہلے پارلیمنٹ سے رجوع کیا, ٹھیک ہے, اسپیکر کو ریفرنس دی, اور پوری جوائنٹ اپوزیشن نے اسپیکر سے کہا کہ آپ اس کو ریفرنس کو ایکسیپٹ کریں اور اس کو ای سی پی پہ بھیجیں. پروسیس یہی ہے, ڈیموکریٹک پروسیس یہی ہے کہ پارلیمنٹ سے وہ ای سی پی پہ جائے.
स्पीकर साहब ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया और बार बार प्रोटेस्ट के बावजूद, इस पे डिबेट होने के बावजूद, तकरीरों के बावजूद जो पार्लियामेंटेरियंस कर सकते थे या पार्लियामेंट कर सकती थी वो उन्होंने किया, लेकिन स्पीकर साहब ने उसे एक्सेप्ट नहीं किया और उसको ब्लॉक किया। मैं समझती हूँ कि ये सबसे बड़ी पार्लियामेंट की जो तकद्दस को मजरू करने वाली बात थी कि उसको एक्सेप्ट नहीं किया गया। अगर फेयरली वो करते इस चीज़ को और PMLN के स्पीकर ना बनते और कस्टोडियन ऑफ द हाउस बनते तो उनको चाहिए था कि वो उसको एक्सेप्ट करते और इस इश्यू को पार्लियामेंट में ही रिजॉल्व किया जाता। ये चीज़ नहीं हुई। सो जब हमने तमाम जगह पर रजू करने के बाद एक ही अदारा रह जाता था और वो सुप्रीम कोर्ट था और वो हमने केस वहाँ फाइल किया और सुप्रीम कोर्ट ने उसको मैं आपको बता देखिए, मैं आपको ये बताती हूँ कि जब एक सिस्टम, पार्लियामेंट भी इसी सिस्टम का हिस्सा है, जब पार्लियामेंट उस सिस्टम को, जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है जिसके वो कस्टोडियंस हैं, हम पार्लियामेंटेरियंस कस्टोडियंस हैं, तो अगर हम इस चीज को नहीं एड्रेस करेंगे तो फिर दूसरे अदारों की तरफ जाना पड़ेगा। पार्लियामेंटेरियन का, पॉलिटिशियंस का यही काम है कि वहां एड्रेस किया जाता है। पावर को आप लोग खुद मेक श्योर करते हैं कि देखिए, दूसरी बात ये है कि 30 ईयर से PMLN हुकूमत में रही, ठीक है ना, और अगर एक दूसरा अदारा डेमोक्रेटिक प्रोसेस के अंदर दखल दर माकूलात होता है तो फिर इनका काम था कि जब वो पार्लियामेंट में आते थे तो उस अदारे को वहाँ डिस्कस किया जाता है, उस अदारे के मुतालिक बात। अब मैं आपको बताऊं कि अब जब आसमा साहिबा ने बात की राहिल शरीफ साहब की, कौन सी पार्टी राहिल शरीफ साहब का इशू लेके पार्लियामेंट में आई? इनके जो डिफेंस मिनिस्टर थे, एक दिन वो स्टेटमेंट देते थे हमने NOC दी है, दूसरे दिन वो कहते थे हमने NOC नहीं दी है। देखें कि ये अपने देखें कि उस अदारे को जो कि डेमोक्रेसी का एक बड़ा सतून है उसको ये खुद डिस्ट्रॉय करते हैं। ये उसको खुद डिस्ट्रॉय कर रहे थे, ये उधर जवाब देते हमें कि राहिल शरीफ को NOC किसने दी वहां जाने के लिए। साहिबा, आपका क्या मौक़िफ़ है इस पूरे इशू के ऊपर? थैंक यू सो मच मेहर। काफ़ी देर से मैं सबके व्यूज़ सुन रही थी और माशाल्लाह बहुत अच्छा लग रहा था कि सबके अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू थे मुख्तलिफ हवालों से, जुडिशरी के और पार्लियामेंट के। देखिए जी, मेरा भी बिल्कुल डॉक्टर साहिबा ने अभी जो बात कही इससे मुत्तफिक होंगी कि देखें, वाकई हकीकत तो यही है ना महर के, पार्लियामेंट को हम बार बार कहते तो हैं पार्लियामेंट सुप्रीम है, पार्लियामेंट हमारा बड़ा इदारा है, मुक़द्दस ऐवान है और वहाँ पर ही सारे फैसले होने चाहिए, लेकिन होते नहीं हैं। हकीकत तो ये है कि एक वैक्यूम जब छोड़ दिया जाएगा तो फिर लाजमी है, जब वैक्यूम आप छोड़ेंगे तो कहीं ना कहीं तो उस वैक्यूम को पुर होना ही है ना। तो यही हुआ जी, ये पॉइंट एस्टैब्लिश हो चुका है। मेरा आपसे सवाल ये है नुसरत साहिबा कि आपको क्या लगता है कि आपको वाकई किसी और इदारे की छाप या बू या फुटप्रिंट्स नजर आ रहे हैं इस फैसले के पीछे, या आपको लगता है कि मुकम्मल तौर पर PMLN की अपनी मिसमैनेजमेंट थी जिसकी वजह से ये दिन देखने को आया? हाँ, ये आपका आखिरी जुमला है जिसको मैं बिल्कुल एग्री करूंगी कि मुझे तो कम अज़ कम मैं नहीं कह सकती कि कोई बू आ रही है। हाँ, जब सियासतदान या पार्टीज़ कहीं ना कहीं अपनी कोई ना कोई कमज़ोरी छोड़ देते हैं तो फिर लाजमी है जब उस कमज़ोरी को आप छोड़ेंगे तो फिर कहीं ना कहीं से उस कमज़ोरी पर कोई ना कोई तो हावी आएगा। तो यही हुआ कि वो कमज़ोरी थी। अगर हम सियासतदान अपने तौर पर जो हलफ उठाते हैं, जो ओथ उठाते हैं, अगर हम उस ओथ के मुताबिक अपने आप को पेश करें और उसी के मुताबिक चलें तो मेरे ख्याल में कभी भी ऐसा कोई मरहला ना आए जिस पर हम लोगों को इस तरह के। आप कराची में रहती हैं, बड़े स्कैम्स हैं उधर भी, मलिक रियाज साहब का DHA का इशू है, टर्फ वॉर्स रही हैं उस मुल्क में, तगड़े हावी रहे हैं उधर, एक लैंड माफिया रहा है। आपको लगता है अदलिया ने कभी इन इशूज को, इन तगड़ों को टेक ऑन किया है? हाँ बिल्कुल, ये आप सही कह रही हैं कि नहीं किया, करना चाहिए। हम तो यही कह रहे हैं ना कि हर उस इशू को, जिस इशू पर रिजर्वेशंस आती हैं, बार बार ये आता है कि इसके जब इशू आता है तो इस पर पेज पलट जाते हैं, माइंड किसी और तरफ डाइवर्ट हो जाता है। तो यही तो चीज़ है, यही वो वैक्यूम्स हैं, वही वो कमजोरियां हैं जिस पर आज हम डिस्कस करने के लिए बैठ गए हैं कि भाई क्यों हुआ ऐसे। और फिर वही मिसमैनेजमेंट, आप इस बात से तो इत्तेफाक कर रही हैं कि लाचार और बेबस सिविलियन लीडरशिप और वज़ीर आज़म ही रहे हैं इस मुल्क में? तो खुद हुए हैं। मैं फिर यहाँ पर यह भी कहूंगी कि वो लाचार और अगर कमजोर रहे तो उसमें भी उनकी अपनी कहीं ना कहीं कोताही है, जिसकी वजह से अगर चीजों को हकीकत है ना महर अगर इन चीज़ों को, अगर वाकई पार्लियामेंट में वही बात हुई ना, पैर जलते हैं भाई क्यों, अगर ऐसी चीज़ों को आपको खौफ था या डर है या ये आर्टिकल कभी भी किसी वक्त भी लागू हो सकता था
तो डिस्कस करते। और यही बात जैसे पानामा की बात आई, वही बात पूछेंगे कि जब मौका आया 18वीं तरमीम में नून ने कहा कि बात 63 कौन बनाता है, मेरा सवाल है। यहाँ बहर ये जरूर कहूंगी कि देखें, जब जहाँ पर स्पीकर को अपना काम करने की जरूरत पेश आती है, जैसे हम लोग भी सिंध असेंबली में इस चीज को फेस कर रहे होते हैं कि स्पीकर अपनी उस चेयर के साथ इंसाफ नहीं कर रहा होता। वो हमेशा जिस पार्टी से बिलोंग करता है, वो एक लम्हा ऐसा आता है कि वो अपने उसके सारे जितना भी झुकाव होता है वो उस पार्टी की तरफ चला जाता है। फहमीदा मिर्जा ने भी नहीं किया, यूसुफ रजा गिलानी के लिए नहीं भेजा इलेक्शन कमीशन। एक दफा जब 7 मेंबर बेंच ने उनको कह दिया था कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट उन पे लगा दी थी, नहीं भेजा फहमीदा मिर्जा ने। उसके बाद फिर पीएमएलएन गई पिटिशनर बन के, पीटीआई गई पिटिशनर बन के, 3 मेंबर बेंच से डिस्क्वालीफाई किया गिलानी साहब को। सो जनरल साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे? मैं कहना चाह रहा था, देखिए पहली बात यह है, हमें ज़हन में रखना चाहिए पार्लियामेंट हमारा बहुत मोहतरम अदारा है, लेकिन इसका मसला सबसे बड़ा ये है कि इसको बेतौकीर किया है मियां नवाज शरीफ साहब ने और इमरान खान ने, जो कभी गए ही नहीं वहां जाते ही नहीं। और फिर इसमें आधे मेंबर वो बैठे हुए हैं जो कभी बोलते ही नहीं, उनकी खांसी की भी आवाज हमने कभी नहीं सुनी, उनको खांसी कभी आ जाए। और उसके साथ साथ जो मैंने पॉलिटिशियंस का कहा था, जिसकी हुकूमत होती है जिस जमाने में, वो पहले हालात इतने बिगाड़ता है कि माशाल्लाह लगते रहे, और फिर उसमें से दूसरा जो अपोजिट ग्रुप होता है पॉलिटिशियंस का, वो उन माशाल्लाह वाले लगाने वाले डिक्टेटर की बैसाखियां बन जाता है। और ये दोनों पार्टियां बिलाखिर किसी न किसी तरह जिम्मेदार होती हैं उस मुसीबत की जो गले पड़ जाती है कौम के। अब इसमें मियां नवाज शरीफ साहब जब भुट्टो को फांसी दी, जो कुछ हुआ, 10 साल सबसे कंट्रोवर्शियल दौर हमारे मुल्क का जिया-उल हक का है, उसके दस्ते रात मियां नवाज शरीफ साहब से 10 साल उधर ही परवरिश पाई, उधर ही पले बड़े, उधर से ही आके सारे ओहदे वसूल किए उनकी जिंदगी में। और फिर अब सबसे बुरे जो हैं वो ये लोग हो गए जिनको इस्टेब्लिशमेंट आपने कहना शुरू कर दिया। भाई क्यों उनको बैसाखियां देते हो उस वक्त, क्यों उनकी गोदों में जाके बैठते हो, उनको अदालतों के जरिए घसीटो, क्यों डिक्टेटर सामने आए अदालतों के जरिए कितने मासूम आपने तजवीज दे दी है। अदालत के अंदर जब जाते हैं सर, इसी सिविलियन गवर्नमेंट्स की टांगे हिला दी जाती हैं पैगामात ऐसे भेज के। क्यों लगता है आपको कि मुशर्रफ साहब को सर्टिफिकेट दे के बाहर भेजा है? नहीं सर, ये पब्लिक बयानिया के लिए तो आपका सही है, मगर आपको पता है हकीकत ये नहीं है। जमहूरियत अभी भी कमजोर है सर, अभी भी वल्नरेबल है। मेरी बात सुनो, पहले जब मुशर्रफ को निकाला गया है, क्या यहाँ एजुकेशन करके लोगों ने नहीं निकाला उसको? पहले क्यों नहीं कर सकते ये काम? बताइए, जवाब दीजिए। मुझे देखिए, आपके खिलाफ, मुशर्रफ के खिलाफ सारी दुनिया उठी, यहाँ पे उसको जाना पड़ा। ये पहले क्यों नहीं उठे? जब शुरू में उसने मुशर्रफ ने टेक ओवर किया, किधर से ये सारे लोग? क्यों चौधरी बरादरान और दूसरे जो है उनके साथी बने? क्यों उन्होंने 10-8 साल हुकूमतों के मजे लिए? मुझे मैं बिल्कुल जवाब देना चाहती हूँ। ये बात इतनी सिंपल नहीं है जितनी अमजद शुएब साहब बना के बता रहे हैं। हर डिक्टेटर को इन्होंने बात इसके बिल्कुल ऑपोजिट है। सहारा दिया है, साहब किसी और को भी इजाजत दे ना, कोई और भी बात कर ले। 1 to 1 प्रोग्राम तो नहीं हो रहा ना आपके साथ, हमें भी इजाजत दे दे, हम भी कुछ बात कर ले। हम भी जाहिल से सिविलियंस हैं, हमसे भी बात सुन ले। मेरी गुजारिश आपसे सिर्फ इतनी है, ये बात इतनी सिंपल नहीं है जितनी अमजद शुएब साहब बना रहे हैं। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू इसके ऊपर ये है कि एक प्लान तैयार होता है कि कोई सिविलियन जो प्राइम मिनिस्टर है उसको इस मुल्क में स्ट्रांग नहीं होने देना, बिकॉज फॉरेन पॉलिसी भी हमें बनानी है, इस मुल्क की डिफेंस तो हमारे पास है ही है, और उसके बाद हम नजरिया जरूरत भी जो है वो वक्त आने पे ले लेंगे और हमारी जस्टिफिकेशन भी मिल जाएगी। और उसके बाद प्लान तैयार होता है, प्लान तैयार होने के बाद सियासतदानों पे काम होता है, और काम होने के बाद उनको किसी को ब्राइब करके, किसी को धमकी देकर उसको क्यू लीग बनवाई जाती है, और बनवाने के बाद मुशर्रफ साहब को लाके बिठा दिया जाता है। और फिर जब 2008 आता है और जब इलेक्शंस होते हैं, जब बाकी इलेक्शंस होते हैं, फिर उसके बाद मुशर्रफ को जो है वो गोलियां बिस्तर लपेट के जाना पड़ता है। लेकिन मेरा सवाल फिर यही है, अदालत हुकूमत पे छोड़ दे। अगर हुकूमत को किसी भी चीज में मतलूब नहीं है तो हुकूमत इनको रोक ले। आप खुद क्यों नहीं कह सकते हुकूमत जो है वो अदालत की हुक्म देने से जो है वो आ रही है कि मुशर्रफ को नहीं जाना चाहिए, वो आर्टिकल 6 का मुल्ज़िम है। अपना पॉलिटिकल करियर जो है इन्होंने स्टार्ट ही जियाउल हक के साथ किया, सो क्यों ये फाइनेंस मिनिस्टर है? इन्होंने चीफ मिनिस्टर बहुत सारे लोग गलत है तो स्टैंड करते ना। देखिए मुझे खत्म कराई, इन्होंने उसने किया जो इस मुल्क में हुकूमत करता रहा, और उसने कख नहीं किया इस मुल्क का। या मुल्क को क्लैशनकोफ दिया, या इस मुल्क में हीरोइन दी,
या इस मुल्क के अंदर जो है वो सुप्रीमेसी होती है सिविलियंस की, उसको जो है वो रोल के रख दिया, उसने बेड़ा गर्क किया इस मुल्क का। कोई एक काम बता दें जो किसी डिक्टेटर ने अच्छा किया इस मुल्क के अंदर। मैं आपसे एक सवाल पूछूंगी बिकॉज मैंने अब रैप अप भी करना है। इधर सिविलियन और आमिरों की गलतियां जो रही हैं वो बारहा रिकॉर्ड पे हैं, दोनों इतराफ से रही हैं। जिधर उधर शब खून मारा जाता है और लेजिटिमेसी गेन करने के लिए तहस नहस कर दिया जाता है सिस्टम को, वही सिस्टम के अंदर सिविलियन लीडरशिप भी मुकम्मल तौर पर रिफॉर्म्स और गवर्नेंस पे तवज्जो नहीं देती जो देनी चाहिए। मगर मेरा एक सवाल आपसे और फिर मैंने आना है पीटीआई के ऊपर कि कल को क्यों माना जाए ये किंग्स पार्टी नहीं है आज की। मगर उससे पहले मुझे उस्मा साहिबा बताइए, अब आपके पास अभी भी 2018 से पहले वक्त है, क्या आपको लगता है आज आपको नदामत है 62-63 ना निकालने पे जब 18वीं तरमीम की गई थी? क्या आज इन शिकों को निकालने के लिए आप कोई पहल करेंगे या पहले आप चाहते हैं कि मजीद और सर कलम हो तो बात की जाए? नहीं, देखिए महर, मैं समझती हूँ कि अब जो एक राय डेवलप हो गई है पूरे मुल्क के अंदर, ये जो बहस हो रही है ये अच्छी बात है। मुझे ये समझ में नहीं आता टैबू क्यों बन जाती है मुख्तलिफ चीज़ें हमारे मुल्क के अंदर कि हम उस पर बात नहीं कर सकते। सिर्फ 62-63 नहीं, बहुत सारी चीज़ों पर इस वक्त जो है वो काम करने की ज़रूरत है। और मैं समझती हूँ कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को अक्रॉस द बोर्ड, अगर ये जो आज सब लोग कमेंट कर रहे हैं ना बैठ के, मुझे बड़ी हैरत है। डॉक्टर मुनज़्ज़ा साहिबा ने बड़े आसानी से कह दिया वो हम बना रहे थे TOR, तो उसके बाद वो जो है हमें अदालत में जाना पड़ा। जी ऐसे नहीं हुआ। जरा पीपल्स पार्टी से बनाने नहीं चाहते थे उसमें, मैं आपको यहाँ करेक्ट कर दूं कि हमारी आप TORs नहीं बनाना चाहते। उसके बाद अदालत जो आप कहते हैं रिक्वेस्ट की गई आपको और फिर ये अदालत में गए, बात कुछ इस तरह से है। Okay. I need to include another. Firstly, मैं इस टॉपिक को आखिरी सवाल आपके ऊपर खत्म करूंगी और जनरल साहब मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। आज हमें आप किस तरह बावर करा सकते हैं, यकीन करा सकते हैं कि 2017 की किंग्स पार्टी PTI नहीं है? क्या आप नहीं खेल रहे एस्टैब्लिशमेंट के हाथों? बिल्कुल, हम एस्टैब्लिशमेंट के हाथों नहीं खेल रहे। देखें मेहर, हमारी अगर आप इशारे तो वाज़ेह हैं बीबी। देखें किस चीज़ का इशारा है। हमारी पार्टी 21 साल पहले फॉर्म हुई और हमने कोई किसी वक्त किसी के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, जबकि इन्होंने हमें पहले इलेक्शन में उस्मा, मैंने आपकी पूरी बात सुनी है, आप भी सुन लें। नहीं, आप नहीं, महर मुझसे सवाल कर सकती है, आप नहीं सवाल कर सकती। मेरी बात सुनिए, आप अभी एंकर नहीं है, जो एंकर के सवाल का मुझे जवाब देने दे। मेरे पास भी आपके लिए बहुत से सवाल हैं। देखें, हमने अगर हमने कहीं कॉम्प्रोमाइज करना होता है या हमने कहीं पे किसी के साथ कोई डील करनी होती, जैसे इन्होंने ज़ियाउल हक के साथ डील की, जिस तरह पीपल्स पार्टी की डील्स करके और बहुत जगह कॉम्प्रोमाइज करके एक दूसरे को बचा के इतने अरसे से निकलती आई, हम भी इस 21 साल के इस पीरियड में ये कर सकते थे। हमने एक जो स्ट्रगल की वो रूल ऑफ लॉ पर की, इंसाफ के तहत के सारे पार्लियामेंट के जरिए नहीं, पार्लियामेंट के जरिए, पार्लियामेंट को तो आपने माना ही नहीं, पार्लियामेंट को आपने वाकई नहीं माना। ये सही किया, पार्लियामेंट को तो आपने जाली करा, आपने तो जाली करा उसको। हमने इलेक्शन लड़ा। क्या इलेक्शन किस लिए लड़ा जाता है? पार्लियामेंट में पहुंचने के लिए इलेक्शन लड़ा जाता है। हमने 2013 का भी इलेक्शन लड़ा। देखिए, हर नेशनल इशू पे, खान साहब ने आके वहां स्पीच दी, हम वहां मौजूद रहे। इनकी अटेंडेंसेस देख लें, हमारी अटेंडेंसेस एज पार्लियामेंटेरियंस देख लें। PTI ने इश्यूज पर बात की, जो पब्लिक इश्यूज पर भी बात, आवाम के इश्यूज पर भी बात की, नेशनल इश्यूज पे जॉइंट सेशन हो तो नहीं आता, ये तो टर्की का प्रेसिडेंट आए तो नहीं आता, ये तो पाकिस्तान पे वैसे निकालते हैं। कभी कहते हैं वो जो है वो बिलों को आग लगा दो, कभी कहते हैं सिविल नाफरमानी करो, कभी से 4 साल से तो एम्पायर को बुला रहे हैं। ओके, मुझे अब एक और अहम इशू पे आने का वक्फा ले लूं छोटा सा, वक्फे के बाद फिर हाजिर होंगे। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। आ जाए नादिया। वापस
आने का शुक्रिया। लीडर ऑफ द सेनेट जो है, सेनेट के चेयरमैन, वो इंटर डायलॉग की बात कर रहे हैं कि किसी ना किसी तरह जो है ये मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी जो है, आपकी अदलिया जो है, आपका एग्जीक्यूटिव जो है, ये कहीं ना कहीं हम आहंगी दिखाई दे। मुशर्रफ बाहर बैठ के जो हैं वो ऐसे इंटरव्यूज़ दे रहे हैं कि जिससे पूरे मुल्क को गम और गुस्सा भी है ये बातें सुन के। और हम ये देख रहे हैं कि ये सियासी क़यादत इस मुल्क की जितनी पोलराइज्ड आज है, इतनी शायद कभी पहले नहीं दिखाई दी। मैं क्विकली हामिद मीर साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, उनका तज्ज़िया ले लूँ। हामिद मीर साहब, आपने आज आसमा जहांगीर साहिबा की भी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी होगी। तासुब की बीबू आई उनको ऑनरेबल बेंच से, और उनको ये भी महसूस हुआ कि फुटप्रिंट्स वाज़े दिखाई दे रहे हैं फ़ौज के इस फैसले के ज़रिए। देखिए महर, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि आसमा जहांगीर साहबा जो हैं उनको अपनी राय के इजहार का पूरा हक हासिल है, लेकिन जब इस मुल्क की अदलिया ने एक डिक्टेटर परवेज मुशर्रफ के ट्रायल का हुक्म दिया और हुकूमत ने उनके खिलाफ आर्टिकल 6 का मुकदमा कायम किया, तो उस वक्त आसमा जहांगीर साहबा, जिनकी हम बहुत इज्जत करते हैं, तो उन्होंने ये कहा था कि जी परवेज मुशर्रफ का ट्रायल जो है वो उनका मसला नहीं है और ये इतना जरूरी नहीं है और पाकिस्तान को आगे ले जाना चाहिए। तो मेरा ख्याल है उस वक्त भी उनको इसी तरह की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए थी, और वो लोग जो उस वक्त कह रहे थे कि परवेज मुशर्रफ का ट्रायल ना किया जाए तो आसमा जहांगीर को उन लोगों की मुखालफत करनी चाहिए। बहरहाल उनकी राय जो है उसकी एक अपनी बैकग्राउंड है, और उसका कतन मतलब ये नहीं है कि वो मिलिट्री डिक्टेटरशिप की हामी है, वो मिलिट्री डिक्टेटरशिप की मुखालिफ हैं, लेकिन उस वक्त उनको उस पर स्टैंड लेना चाहिए था। लेकिन इस वक्त मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि अब परवेज मुशर्रफ साहब पाकिस्तान से बाहर जा चुके हैं, और पाकिस्तान से बाहर बैठकर वो जिस किस्म के इंटरव्यू दे रहे हैं, वो जो बातें कर रहे हैं, तो उससे वो पाकिस्तान में फौज के लिए और हमारे वो फौजी जवान जो मुल्क की सलामती के लिए अपनी जानें कुर्बान करते हैं, उनके लिए कोई अच्छा काम नहीं कर रहे। वो एक दफा फिर अपने बयानात के जरिए पाकिस्तान में फौज के इदारे और सिविलियन के दरमियान गलतफहमियां पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। उनका अपना एक मुफाद है। पहले वो कोशिश करते रहे कि मुख्तलिफ सियासी जमातें जो हैं वो उनके साथ एक अलायंस में शामिल हो जाएं। उन्होंने तहरीक इंसाफ का इत्तेहादी बनने की कोशिश की, उन्होंने काफ लीग का इत्तेहादी बनने की कोशिश की, पीपल्स पार्टी के साथ पिंजे बढ़ाते रहे, एनसीएम पे कब्जा करने की कोशिश की। जब उनकी कोई कोशिश कामयाब नहीं हुई, किसी सियासी जमात ने उनको अपना इत्तेहादी बनाने से इनकार कर दिया, तो अब वो पाकिस्तान में तमाम सिविलियन जो है उनको डिस्क्रेडिट करने पे तुले हुए हैं। हालांकि पाकिस्तान जो है वो सिविलियंस ने बनाया, पाकिस्तान सियासी और जमहूरी अमल की पैदावार है, पाकिस्तान किसी मिलिट्री डिक्टेटर ने नहीं बनाया। और मैं दोबारा आपको कह रहा हूँ कि मिलिट्री डिक्टेटर जो है उसकी हर्जा सराई का जवाब देने का मतलब ये नहीं है कि हम फौज के खिलाफ बात कर रहे हैं। फौज का अपना एक अलग किरदार है पाकिस्तान की सलामती के हवाले से। पाकिस्तान की सलामती के लिए फौज का जो किरदार है उसकी हम तहसीन करते हैं, लेकिन पाकिस्तान की सियासत में फौज जब मुदाखलत करती है, और परवेज मुशर्रफ साहब जब बीबीसी को इंटरव्यू के जरिए कहेंगे कि आमरों ने पाकिस्तान बनाया और सिविलियंस ने बिगाड़ा, तो इसका मतलब यह है कि वो पाकिस्तान की जो नजरियाती बुनियादें हैं उनको खोखला करने की कोशिश कर रहे हैं। वो एक दफा फिर पाकिस्तान के आइन की नफी कर रहे हैं। वो बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के जो नजरियात हैं, उनकी जो तालीमात हैं, उनकी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। बिल्कुल, परवेज मुशर्रफ साहब का मुंह बंद करवाने की जरूरत है। और अगर अपना, मैं आपसे ये पूछना था सर, आपको लगता है कि फौज को भी बड़ी मुश्किलों से अब वापस वो इज्जत बहाल हुई है, वापस वो डैमेज अंडू किया गया है, क्या कहीं अब इस इदारे को भी पैगाम भेजना चाहिए कि सर गुरेज करें इस तरह के इंटरव्यू से, बयानात से अपने साबिक आर्मी चीफ? मेरा ख्याल है कि जब तक जनरल कियानी साहब पाकिस्तानी फौज के सरबराह थे, तो उन्होंने ये कोशिश की थी, ये मेरी इंफॉर्मेशन है कि उन्होंने कोशिश की थी कि परवेज मुशर्रफ साहब को समझाया बुझाया जाए। उनके पास कुछ लोगों को भेजा गया था कि आप इस किस्म के बयानात ना दिया करें। उनको पाकिस्तान वापस आने से भी रोका गया था। फिर वो जबरदस्ती परवेज मुशर्रफ साहब पाकिस्तान वापस आ गए। जब पाकिस्तान वापस आ गए तो उन पे आर्टिकल 6 की खिलाफवर्जी का मुकदमा बन गया। फिर मुशर्रफ साहब को बचाने के लिए राहील शरीफ और नवाज शरीफ साहब के दरमियान एक सर्द जंग शुरू हो गई, और फिर उस सर्द जंग का जो नतीजा है वो अभी तक उसका बहुत से लोग उसका खमियाजा भुगत रहे हैं। तो अब परवेज मुशर्रफ साहब ने पाकिस्तान से बाहर बैठकर जो काम शुरू किया है, वो उन्होंने बहुत सोच समझ के ये इंटरव्यू दिया है। वो अब नए आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के लिए मसाइल पैदा करना चाहते हैं, और मैं ये समझता हूँ कि जनरल कमर जावेद बाजवा को चाहिए कि पाकिस्तानी फौज के खिलाफ ये जो परवेज मुशर्रफ बाहर बैठ के साजिश कर रहे हैं, इसका नोटिस लिया जाए, साजिश को समझें और उनका मुंह बंद कराने की कोशिश। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर साहब मौजूद थे। नुसरत सार अब्बासी साहिबा, जिस डिस्क्रेडिटिंग टूल का जिक्र कर रहे थे अभी मीर साहब, क्या आप आयशा गुलेलई साहिबा की पूरी एलिगेशंस और पूरा एक जो पूरा सिचुएशन है, गिवन जो करंट सिचुएशन है, उसको एज ए डिस्क्रेडिटिंग टूल देख रही हैं आयशा गुलेलई साहिबा, या
آپ کو لگ رہا ہے کہ واقعی اس کی تفتیش ہونی چاہیے اور یہ بہت بڑا ایک جینوئن ایشو محسوس ہو رہا ہے آپ کو؟ And I say this because you have also been at the receiving end. میڈیا انہوں نے یہ سارا اپنا جو بھی ان کو ریزرویشن تھی اور جو انہوں نے اپنی پوائنٹ آف ویو رکھا، تو دیکھیے اس وقت تو واقعی میں بہت تمام پاکستان کی خواتین کو ایک دھچکا سا لگ رہا تھا، اور ہم لوگ سب کہہ رہے تھے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. کسی بھی پارٹی میں کسی بھی خاتون کو اس طرح کا اگر بیہیویئر فیس کرنا پڑ رہا ہوتا ہے تو اس وقت ہم سب خواتین ایک ہو جاتی ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہو. اور اگر ایسا ہوگا تو تمام خواتین جو بولڈلی اپنے پارٹیز میں اپنا کردار ادا کر رہی ہوتی ہیں ان کو بھی ڈیمیج ہوتا ہے. بیوی عورت ہی عورت کی سب سے بڑی دشمن ہے. اسٹار پلس یا ہم ٹی وی کے ڈرامے نہیں ہیں، یہ واقعہ آپ پارلیمنٹ میں بھی دیکھ لیں. ٹریکٹر ٹرالی بلایا جائے شیریں مزاری کو تو ہر کوئی، ساری عورتیں ایک سائڈ پہ جماعتوں کے ساتھ چلی جاتی ہیں، کوئی کسی کی حمایت نہیں کرتا. آج بھی اگر عائشہ گل علیہ نے آواز اٹھائی ہے، پی ٹی آئی کی ایک عورت نہیں اٹھی کہ یار انکوائری تو کر لو. ایک دم بالکل ریاکشن دیا کہ نو نیڈ فار انکوائری. ہاں، انویسٹیگیشن بہت ضروری ہے. اگر ایسا نہیں ہوگا تو پھر آپ خود سوچئے کہ پھر ہم جیسی خواتین جن کے ساتھ تو ساری دنیا نے دیکھا کہ جو کچھ ہوا، اور وہ تو اس کو کسی انویسٹیگیشن کی یا ثبوت کی ضرورت نہیں تھی، وہ تو لائیو ایک چیز چلی. تو اگر خدا نہ خواستہ اگر دوبارہ کوئی خاتون کھڑی ہوتی ہے اور وہ اپنے لیے اوکے نہیں، مگر میرا بیکاز ایک سیکنڈ لارجر ایشو سے آپ کو لگ رہا ہے کہ نہیں لگ رہا کہ عائشہ گل علیہ صاحبہ کے اپنے بیانات میں بھی بہت تضادات ہیں؟ جی، جیسے کہ میں نے مختلف انٹرویوز میں ان کو دیکھا جس طریقے سے کوسچننگ کی، اور خاص طور پر جو ARY پہ کاشف صاحب کا جو انٹرویو تھا اس میں جو کچھ میں نے پورا انٹرویو دیکھا تھا، انہوں نے بہت تحمل سے، اتنے پیار سے اور طریقے سے ان سے پوچھا تھا ایک ایک چیز کے کس طریقے سے اگر کہیں بھی اگر وہ ہے تو آپ ہمیں بتا دیں. اور آپ نے اگر میڈیا کو ہی منتخب کیا ہے تو پھر کیوں نہیں میڈیا پر ہی وہ چیز لائیں، ورنہ تو لیگل فورم تو ہیں تو پھر جاتے ہی سیدھا لیگل فورم پہ پھر میڈیا پہ نہیں آنا چاہیے تھا. تو یہ ساری چیزیں جس پر تھوڑا بہت اب ہمیں بھی یہ سوچنے کی ضرورت ہو رہی کہ اگر ایسی بات ہے تو خدارہ یہ بہت سینسٹیو ایشو ہے، کسی بھی لیڈرشپ پر اس طرح کے الزامات لگ جائیں. نصرت صاحبہ بہت شکریہ. انکوائری کی ضرورت ہے. بالکل ہے، میرے خیال سے یہ بہت بڑا ایلیگیشن ہے، آپ ایک لیڈر پہ لگا رہے ہیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ کیوں یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ انویسٹیگیشن نہیں ہونی چاہیے. آئی تھنک اگر نہیں ہے کوئی چیز تو شی شوڈ بی پنشڈ. اس کو پنش دیکھیں، کل کسی کو جرت نہیں ہوگی. ایک عورت کیسے اٹھ کے اتنے بڑے ایلیگیشن اگر لگاتی ہے، بہت دل جگرا. اور ہمارے معاشرے میں اب آپ آج کل سوشل میڈیا دیکھیں، مگر تین چار سوال تو اٹھے نا. 4 سال خاندانی روایات. میں مانتی ہوں، میں یہ ساری چیزیں مانتی ہوں، لیکن پھر بھی ہم چاہتے ہیں کہ اگر اس نے ایلیگیشن لگائی تو انکوائری ہونی چاہیے. دیکھیں، I just want to add one thing. As a woman, as a parliamentarian, ہم بھی پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہیں. کیوں انکوائری؟ میں بالکل وہ یہ کسی پارٹی کے لیے بات نہیں کر رہی ہوں یا میں کسی پہ الزام نہیں لگا رہی ہوں، لیکن اگر انویسٹیگیشن ہوگی تو ایک صاف امیج آ جائے گا، چاہے وہ ان کے لیڈر کا جو باقی وکٹم بھی ہوں یا دیکھیں وہ ابھی حوصلہ نہیں ہے، یہ اس کو دبا رہے ہیں ہم لوگ. ہمیں دبانا نہیں چاہیے اس کو. Let it be investigated. میرے خیال سے انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. شو کاز نوٹس ان کو پارٹی نے بھیجا ہے. شو کاز کا کیا مقصد ہوتا ہے کہ وہ آ کے ایکسپلین کریں. سن لیں آپ، دیکھیں اس لیے بھیجا جاتا ہے کہ پارٹی کے اندر وہ ویمن ونگ کا حصہ تھی. ویمن ونگ کے حصہ ہونے کی وجہ سے ان کو ریزرو سیٹ دی گئی. جب ایک ویمن ونگ ایگزسٹ کرتا ہے، میں ویمن ونگ کی پریزیڈنٹ ہوں، وہ روز میرے سامنے آ کے بیٹھتی تھیں، پارلیمنٹری پارٹی کے میٹنگز اٹینڈ کرتی تھیں، وہاں پر آتی تھیں، نام ان کا دیا گیا تھا ریزرو سیٹ پہ. تو ایک فورم موجود تھا. انہوں نے ان 4 سالوں میں ایک دفعہ کمپلینٹ نہیں کی. اب جب وہ 2013 کی بات کر رہی ہیں، مہر یہ جو فیکٹس ہیں نا ان کو کلیئر کہ ضرور انکوائری اگر خواتین چاہتی ہیں، اور کوکس نے بھی اس کو ایشو کو اٹھایا ہے، لیکن کوکس کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ جب پارلیمنٹ کے فلور پہ خواتین کے ساتھ بدتمیزی کی جاتی ہے، نازیبہ جان، تو اس وقت سب کو اکٹھا ہونا چاہیے تھا. سو بات یہ ہے کہ جس ایک سیکنڈ عظمیٰ لیٹ می کمپلیٹ،
جب وہ جس ٹائم کی وہ ایلیگیشن لگا رہی ہیں، خان صاحب اس وقت ڈیورنگ الیکشن کیمپین گر گئے تھے، آپ کو یاد ہوگا، اور وہ ہاسپٹل میں موجود تھے. خان صاحب ان کو جانتے بھی نہیں تھے، اور یہ وہ خاتون تھیں جس وقت جس ٹائم کی یہ باتیں کر رہی ہیں. یہ دیکھیں انکوائری رپورٹ سے ضرور نکلنا چاہیے. جی میری گزارش یہ ہے کہ یہ عام بات نہیں ہے جو پارلیمنٹ میں ہاؤس کے اندر ہوتی ہے. میں نے تو اس کو میری پارٹی کی طرف سے ہوئی تھی، میں تب بھی مذمت کی تھی. یہ بات دو لوگوں کے بیچ میں ہے. مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ باقی سارے گواہ کس چیز کے ہیں. جس نے میسج بھیجا، جس نے ریسیو کیا، یہ دو لوگوں کے بیچ کے بات ہے. اور مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ اس کو تو بلا کے پوچھ رہے ہیں. اور مجھے بڑی اسٹرانگ اوپینین ہے میری مہر کہ عائشہ گل علی آدھا سچ بول رہی ہے، وہ پورا سچ نہیں بول رہی، اسی لیے وہ چیزیں اس کے خلاف جاری ہیں. اس کو پورا سچ بولنا چاہیے اگر اس نے ہمت کی ہے تو. اور یہ جو اس کو تو پوچھ رہے ہیں، وکٹم کو تو آپ خان صاحب کو بھی پوچھیں. جی بالکل خان صاحب سے بالکل خان صاحب سے اسی طرح پوچھیں جس طرح نون لیگ نے منی ٹریل کا اپنی قیادت سے پوچھا تھا، بالکل اسی طرح. آج کے لیے اتنا ہی، صرف اتنا کہوں گی کہ میرا دل نہیں مانتا کہ کسی کو بھی وکٹم شیم کرنا چاہیے، لیکن اگر آدھا سچ ہے جس طرح عظمیٰ بخاری صاحبہ کہہ رہی ہیں یا کہیں بھی غلط بیانی کر رہی ہیں گل علی صاحبہ، تو ان کو اندازہ نہیں ہے خواتین کے حقوق کے حوالے سے اور ہراسمنٹ ایٹ ورک پلیس کے ایشو کے اوپر وہ کتنی بڑی ڈس سروس کر رہی ہیں اس ملک کی. if she is wrong or stating anything, misstating anything at any level. اجازت دیجیے، گڈ نائٹ، اللہ حافظ.